بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب صدر مملکت، آپ کی اجازت ہو تو تقریب کا آغاز کیا جائے۔ تقریب کا آغاز کلام الہی سے کیا جاتا ہے۔ میں قاری ڈاکٹر اکرام الحق سے درخواست کروں گا کہ وہ تلاوت قرآن کریم فرمائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق اللہ العظیم. آیت کریمہ کا ترجمہ. اللہ کے پاک نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مومنو، اللہ اور اس کے رسول کی فرمانبرداری کرو، اور جو تم میں سے صاحب حکومت ہے ان کی بھی. اور اگر کسی بات میں تم میں اختلاف واقع ہو تو اگر اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہو تو اس میں اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی طرف رجوع کرو. یہ بہت اچھی بات ہے اور اس کا انجام بھی اچھا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. میں صدر مملکت سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ نامزد وفاقی وزیر سے ان کے عہدے کا حلف لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بلاول بھٹو زرداری صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی و وفادار رہوں گا. پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا. کہ بحیثیت وفاقی وزیر میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا. کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں
कोशा रहूँगा जो क़याम पाकिस्तान की बुनियाद है जो क़याम पाकिस्तान की बुनियाद है कि मैं अपने ज़ाती मफाद को कि मैं अपने ज़ाती मफाद को अपने सरकारी काम या अपने सरकारी फ़ैसलों पर असरअंदाज नहीं होने दूंगा कि मैं इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के दस्तूर को बरकरार रखूंगा और उसका तहफ़्फ़ुज़ करूंगा कि मैं हर हालत में हर किस्म के लोगों के साथ बिला खौफ और रियायत और बिला रग़बत व इनाद कानून के मुताबिक इंसाफ करूंगा और ये मैं किसी शख्स को बिला वास्ता या बिल वास्ता किसी ऐसे मामले की न इत्तला दूंगा न इसे ज़ाहिर करूंगा जो बहैसियत वफाकी वज़ीर मेरे सामने गौर के लिए पेश किया जाएगा या मेरे इल्म में आएगा बजुज़ जबकि बहैसियत वफाकी वज़ीर अपने फ़राइज़ की कमा हक़्क़हू अंजाम दही के लिए ऐसा करना ज़रूरी हो या जिसकी वज़ीर आज़म ने ख़ास तौर पर इजाज़त दी हो अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए आमीन। Thank you. ऐवान सदर में तकरीब हलफ बर्दारी, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ भी तकरीब में मौजूद। बिलावल भुट्टो जरदारी ने बहसियत वज़ीर ख़ारजा अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने बिलावल भुट्टो जरदारी से हलफ लिया। आपको बताते चलें कि ऐवान सदर में तकरीब हलफ आरिफ अलवी ने बिलावल भुट्टो जरदारी से हलफ लिया। आपको बताते चलें कि ऐवान सदर में तकरीब हलफ बर्दारी के ये लाइव मनाज़र आप देख सकते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर ख़ारजा के तौर पर अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने बिलावल भुट्टो जरदारी से हलफ लिया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ भी इस तकरीब में मौजूद हैं। ऐवान सदर में तकरीब हलफ बर्दारी, बिलावल भुट्टो जरदारी ने वफाकी वज़ीर की हैसियत से अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने वफाकी वज़ीर की हैसियत से अपने ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने वफाकी वज़ीर बिलावल भुट्टो जरदारी से हलफ लिया। आपको बताते चले कि ऐवान सदर में तकरीब हलफ बर्दारी, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ भी इस तकरीब में मौजूद हैं।